बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम से मैं इकबाल जंजूआ। नाज़रीन, आपने सोशल मीडिया से और दीगर ज़राए से यह ख़बर सुन चुके होंगे, आप तक पहुंच चुकी होंगी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वो निशान जो उसका इंतखाबी निशान है बल्ला, पाकिस्तान के तमाम ताकतें इलेक्शन कमिश्नर की सपोर्ट कर रही थी और वो छीनने की कोशिश कर रहे थे। पेशावर हाई कोर्ट ने फैसला सुनाकर वो बल्ला वापस कर दिया। बल्ला वापस होते ही जो तहरीक इंसाफ के रहनुमा थे, जो उनके उम्मीदवार थे, जो उनके वोटर सपोर्टर थे, उनमें खुशी की लहर दौड़ आई और होनी भी चाहिए थी, क्योंकि इस फरसूदा निज़ाम में, इस जालिमाना निज़ाम में इस बल्ले के निशान को वापस लेना बिल्कुल शेर नहीं, बल्कि मैं ये कहूँगा कि किसी बांदर, किसी रिछ के मुंह से वो चीथड़ा, वो नवाला वापस छीनना है जो वो रिछ लेकर भाग जा गया हो। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इसमें कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान की तारीख में बदतरीन दौर से गुजर रही है। इसके साथ जुल्म के वो रिकॉर्ड कायम हुए जो 1970 में भी नहीं हुए, जो 47 में भी नहीं हुए, जो 65 में भी नहीं हुए, जो 71 में भी नहीं हुए। सही कहते हैं कि खुदा उनकी मदद करता है जो अपनी मदद आप करते हैं। अगर हम इस बात पे जाएं तो कुदरत ने जो इमरान खान के बुग़्ज़ में, नफ़रत में, दुश्मनी में, अपने अपने मुफाद में इमरान खान के ख़िलाफ़ लड़ रहे थे, इमरान खान को नीचा दिखाने की कोशिश कर रहे थे। 2 सालों से मुसलसल पाकिस्तान की 24 करोड़ अवाम और पूरी दुनिया के सामने अपने आप को सच्चा कहने वाले अल्लाह ताला ने, कुदरत ने उनको ज़लील, रुसवा, नाकाम, बदनाम और उन्हें शिकस्त फाश से दोचार किया। ये अलग बात है कि ये चीज़ उनको नज़र नहीं आती। ये अलग बात है कि ये शिकस्त, ये ज़िल्लत गरीदा जैसे और मियाँ जैसे और दीगर सहाफ़ी हों या जजेस हों, काजी साहब हों या दीगर हों, उन्हें नज़र नहीं आएगी। हुकूमत छीनने के बाद अगर हम बात करें, ये जो रिजीम चेंज हुआ, इसके बाद इमरान खान पर और उसकी जमात पर, उसके कारकुनों पर, उसकी पार्टी पर क्या कुछ नहीं किया गया। इमरान खान पे हमला किया गया, ज़मान पार्क पे किस तरह से हमले हुए, किस तरह से इमरान खान के हक़ में बोलने वाले सहाफ़ियों को मारा गया, किस तरह से उन्हें सज़ाएं दी गई, किस तरह से इमरान खान का नाम लेने पर मीडिया पे पाबंदी लगा दी गई, इमरान खान का नाम लेने वालों को सज़ाएं दी गई, किस तरह से इमरान खान के हक़ में बोलने वालों को मीडिया से हटा दिया गया, किस तरह से सरेआम सज़ाएं दी, किस तरह से 200 से ज़ायद केस बनाकर इमरान खान को फंसाने की, बदनाम करने की कोशिश की। कभी साइफ़र के नाम से, कभी तोशा खाना के नाम से, कभी करप्शन के सैकड़ों किस्म के केस बनाकर, मन गढ़ंत किस्म के केस बनाकर, दसियों हज़ारों कारकुनों को जेलों में बंद करके इमरान खान को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को न सिर्फ बदनाम करने की कोशिश की गई, बल्कि इसकी पार्टी को क्रश करने के लिए, नाअहल करने के लिए, कागजात छीनने गए लोगों को मारा गया, ख़वातीन को घरों में घुसकर घसीटा गया, मारा गया। 9 मई के इल्ज़ाम में पार्टी को इस तरह से क्रश किया गया जैसे ये सब कुछ इन्होंने किया और इसका सबूत सबके सामने है। क्या क्या नहीं किया गया, मगर कुदरत ने क्या किया? कुदरत ने इमरान खान की मकबूलियत में और ज़्यादा इजाफ़ा किया। कुदरत ने इमरान खान की इज़्ज़त में इजाफ़ा किया। कुदरत ने इमरान खान की शोहरत में इजाफ़ा किया। कुदरत ने वो इलेक्शन मुहिम जो शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ करोड़ों रुपया खर्च करके भी ना कर सकती, वो सिर्फ़ और सिर्फ इनकी दुश्मनी करने वालों ने खुद ब खुद की, और इमरान खान जेल में बैठा, इसकी जमात के लोग जेलों में बैठे। अल्लाह ताला उनकी इलेक्शन मुहिम भी चला रहा है और उनकी इज़्ज़त में इजाफ़ा भी कर रहा है, और साथ साथ फतेह दी। लोगों के दिलों में इमरान खान की जो हमायत करने वाले थे, उनकी
محبت میں اضافہ کیا، عمران خان کی حمایت کرنے والوں میں اضافہ کیا، مگر افسوس اس بات کا ہے، افسوس یہ ہے کہ یہ جو طاقتور حلقہ ہے اس ملک کے اندر، یہ جو دولت، ہوس، اقتدار، مفاد کے نشے میں دھت جو لوگ ہیں، چاہے اس میں پیپلز پارٹی ہو، نون لیگ ہو، بیوروکریٹس ہوں، صحافی ہوں، سیاستدان ہوں، یا بیرونی ملک کے کوئی ایسے ایجنٹ ہوں، یا بیرونی ملکوں کے غلام لوگ ہوں، یہ سارے کے سارے اپنے آپ کو یہ سمجھتے ہیں کہ ہم شاید جیت چکے ہیں، لیکن وہ ان کی عقلوں پہ اس طرح سے پردے ہیں کہ انہیں ابھی بھی یہ چیز نظر نہیں آتی، اور وہ یہ سوچتے ہیں کہ ہماری فتح ہے۔ چیف الیکشن کمشنر، نام اس کا لیتے ہوئے شرم آتی ہے، جج قاضی صاحب کا نام لیتے ہوئے شرم آتی ہے کہ کیسے وہ اس دنیا میں بھی اور اس دنیا میں بھی اور اپنے ضمیر کے سامنے بھی کس طرح سے یہ جائیں گے، کس طرح سے جواب دیں گے، کس طرح سے مطمئن ہوں گے۔ ان کی نصیب میں ذلت نہیں، بدترین ذلت ان کے حصے میں آئی ہے۔ تاریخ ہمیشہ ان کو اب سیاہ حروفوں سے لکھا کرے گی۔ یہ تاریخ کے نام پہ اب دبا بن چکے ہیں۔ پاکستان کے اندر کیا نہیں کیا اس طاقت نے مل کر، پاکستان تحریک انصاف کو کرش کرنے کی کوشش نہیں کی۔ انہوں نے کوشش کی کہ اپنے آپ کو اس 25 کروڑ عوام کے اوپر مسلط کیا جائے۔ انہوں نے کوشش کی کہ 75 سال سے چلنے والے اسکرپٹ کو پھر سے دوبارہ سے کھیلا جائے۔ انہوں نے کوشش کی کہ عوام کو اندھا، بہرا اور لولا لنگڑا کر کے رکھا جائے۔ انہوں نے کوشش کی کہ عوام کو اسی طرح سے بھیڑ بکریوں کی طرح ہانکا جائے۔ انہوں نے کوشش کی کہ غلاموں کی طرح پھر سے میاں صاحب کو اوپر مسلط کیا جائے۔ انہوں نے کوشش کی کہ غلام در غلام جو اس ملک کے اوپر سرمایہ دار اور جاگیردار اور زمیندار جو مسلط ہیں، وہ پھر سے مسلط کیے جائیں۔ لیکن واقعی اس میں کوئی شک نہیں، جو آج سے کئی سال پہلے عمران خان 1000 دفعہ یہ کہہ چکا ہے کہ ایک پلان انسان کا ہوتا ہے، ایک پلان اللہ کا ہوتا ہے، اور ہوتا وہی ہے، کامیاب وہی ہوتا ہے جو اللہ کا پلان ہوتا ہے۔ قدرت نے ان سب کو آج تک پچھلے جو 2 سالوں سے مسلسل عمران خان کے خلاف جو کچھ ہو رہا ہے، جس طرح سے یہ طاقت اندھا کھیل کھیل رہی ہے، اگر ہم دیکھیں تو کسی ایک فیصلے میں بھی قدرت نے ان تمام پاکستان کے مفاد پرستوں کو سرخرو نہیں کیا، ان کو شکست دی۔ قدرت نے کسی ایک فیصلے میں بھی ان کو کامیابی نصیب نہیں ہوئی۔ ہاں، ان کو صرف وہ کامیابی نصیب ہوئی جو ان کی اپنی طاقت کے اندر تھی، چاہے وہ قید کرنا ہو، ان کی طاقت کے اندر جیل میں ڈالنا تھا، ان کی طاقت کے اندر جھوٹے الزام لگانے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان جھوٹے الزام میں ان کو رسوا کیا۔ ان کی طاقت میں ارشد شریف کو قتل کرنا تھا، ان کی طاقت میں عمران ریاض جیسوں کو بولنا بند کرنا تھا، ان کی طاقت میں صنم جاوید جیسی عام سی خاتون کو جیل میں بند کرنا تھا، عثمان ڈار کی والدہ کو ذلیل کرنا تھا، ان کی طاقت میں صرف اور صرف ظلم، زیادتی اور تشدد کرنا تھا، وہ انہوں نے کیا۔ لیکن جہاں جہاں بھی قدرت نے موقع قدرت کو ملا، اس نے فیصلوں میں، اس نے حق و سچ میں، اس نے دنیا کو دکھایا کہ کس طرح سے یہ واقعی زمینی خدا قدرت کے ساتھ لڑ رہے ہیں، اور قدرت کس طرح سے ان کو ذلیل اور رسوا کر رہی ہے، چاہے وہ عمران خان کے ایک کالم کی شکل میں ہو، انٹرویو کی شکل میں ہو، یا اس کی جو میڈیا، سوشل میڈیا کے اوپر جو کمپین ہے اس کی شکل میں ہو۔ عمران خان ہمیشہ ان ظالموں کے سامنے ڈٹا رہا، کس کے لیے؟ اس ملک، اس دھرتی، اس عوام کے لیے، اور قدرت اسے پھر ساتھ ساتھ سرخرو بھی کرتی ہے۔ اب رہ گیا ہے 8 فروری، یا تو 8 فروری عمران خان کا ہے، بلے کا ہے، یا پھر اس ملک کے یہ طاقت کے نشے میں دھت سارے کے سارے لوگ
8 فروری کو شکست تسلیم کر کے اس سے پہلے ہی بھاگنے کی کوشش کریں گے۔ دیکھتے ہیں کہ اگلا مرحلہ، اگلا جو کھیل ہے وہ قدرت بامقابلہ زمینی خدا، اس میں کیا نتیجہ آتا ہے۔ تب تک کے لیے اقبال جنجو کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔